अस्सलाम वालेकुम जी। आज व्लॉग हो सकता है थोड़ा सा लंबा हो जाए। 5 चीज़ें जो उनसे है ना वो डिस्कस करनी है। और ये जो 5 की 5 है ना, अगर आप इसको मिलाएंगे ना तो आपको पता लगेगा कि पाकिस्तान के अंदर जो मौजूदा सियासी सूरत हाल है और जो पाकिस्तान के अंदर जो अजीब व गरीब किस्म की एक इन्फ्लुएंस नज़र आता है, यानी कि मुदाखलत नज़र आती है, और वो बहुत अजीब किस्म की है। कुछ लोगों को समझ में आती है, कुछ लोगों को नहीं आती। वो क्या है, ये बातें समझ में आ जाएंगी। देखें, एक बात याद रखें कि ये दो ताकतवरों की लड़ाई है। एक ताकत वो कि जो कमज़ोर से कमज़ोर होती जा रही है, जिसको हम वेस्टर्न भी कहते हैं, जिसको हम अमेरिकन भी कहते हैं, जिसको हम क्लब्स भी कहते हैं, कभी पेरिस क्लब, कभी लंदन क्लब, कभी दीगर। दूसरे जो हैं वो हैं जो कि ताकत पकड़ते जा रहे हैं, जिनको हम कंसोशियन कहते हैं, जिनको जिसमें जापानीज, चाइनीज, कोरियंस और इस टाइप की ये खत्ता आ जाता है, जिसमें सिंगापुर आ जाता है, मलेशिया, पाकिस्तान, और ये जो खत्ता आ जाता है इसके अंदर इंडिया भी शामिल है, यानी कि जुज़वी तौर पे इंडिया भी शामिल है। एक ये ग्रुप नजर आता है। लेकिन इंडिया को अगर आप देखेंगे तो वो वेस्टर्न्स के साथ नजर आता है, लेकिन वो होता नहीं है। बिल्कुल ये ऐसी बात है जैसे वो पहले रशियंस के साथ नजर आता था, लेकिन वो था वो अमेरिका के साथ ही। तो ये चीज हमें बिल्कुल वाज़ेह नजर आता है। इसी तरीके से वो इस वक्त में किसी और के साथ नजर आता है, लेकिन है किसी और की। ये थोड़ी सी दूर की सोचते हैं, यानी कि जो अगर हम कहते हैं कि हिंदू क्रिश्चियन जो है ना वो 100 साल बाद की प्लानिंग करता है, हिंदू 200 साल बाद की प्लानिंग करता है। तो ये पहला जो है ना, हम इसके ऊपर भी कभी बात करेंगे डिटेल से कि ये है क्या, यानी कि इनका कभी इक़्तिदार नहीं रहा हिंदुओं का, लेकिन ये पहली दफ़ा नजर आए। यानी कि गांधी को हम कह सकते हैं कि एक पहला जो है ना रूलर आया है शख्स। तो इसके ऊपर हम डिटेल से बात कर लेंगे बाद में। अब बात करते हैं, भारत जो है ना वो बहुत जल्द टूटने वाला है, और ये उसको बचाने के लिए जो कोशिशें हो रही हैं उसका गंद पड़ा हुआ है पाकिस्तान में। तो हम इस पर डिटेल से बात करेंगे। फिर पाकिस्तान जो है ना कुदरती तौर पर मुआशी मंडी है दुनिया की, इसके ऊपर हमने बात करनी है कि ये किस तरीके से है और दुनिया क्यों खौफजदा है। यानी कि एक बहुत बड़ा एक टॉपिक है। और पाकिस्तान के अंदर जो है ना इनकलाब वो बहुत तेजी से बढ़ रहा है। उसकी मुख्तलिफ शक्लें नजर आ रही हैं। कभी एकदम कमजोरी नजर आती है, कभी बढ़ता हुआ नजर आता है। तो उसके अंदर जो है ना आप ये कह लें कि एक सिमत वो है कि जिसमें हम डायरेक्ट नाम लेके सादे लफ्जों में बात करें, जी नवाज शरीफ, कि जब भी वो बात करता है वो पाकिस्तान के हवाले से बात करता है कि मैंने पाकिस्तानी अवाम, पाकिस्तान एक्चुअली तो पाकिस्तान की अवाम है ना, जो 22 करोड़ 25 करोड़ अवाम है वो पाकिस्तान है। और उसके अंदर एक ये प्लॉट है जिसको हम पाकिस्तान का नक्शा कहते हैं। बाकी और तो कोई चीज़ नहीं है। मतलब इज्जत खुद मुख्तारी क्या है पाकिस्तान के अवाम की, खुशहाली, तरक्की। तो ये चीज़ नज़र आती है। अच्छा, फिर हम ये और यानी कि जो आ जाती है चौथी चीज़, वो आ जाती है कि चौथी और पांचवी चीज़ आ जाए कि पाकिस्तान क्या डिफ़ॉल्ट कर सकता है। तो पाकिस्तान जो है ना दो किस्म का डिफ़ॉल्ट कर सकता है। एक तो वो तस्वुर कि जो इमरान खान पेश करता है कि श्रीलंका वाली सूरत हाल हो जाएगी, मार धाड़ हो जाएगी, लोगों को राशन डिपो आ जाएंगे, दुनिया की ताकतें, नहीं ऐसा खुदा ना खास्ता अल्लाह ना करे, ऐसी अगर सूरत हाल होती है तो पूरी दुनिया के लिए बहुत बड़ी मुसीबत होगी। पूरी दुनिया एक नई जंग के अंदर चली जाएगी। आप इसको थर्ड वर्ल्ड वॉर भी कह सकते हैं। ये चली जाएगी। इसलिए जो इंसान थोड़े से मामलात ऐसे नजर आते हैं। फिर एक और आ जाता है कि क्या पाकिस्तान दूसरे तरीके से कैसे डिफॉल्ट हो सकता है। तो उसकी तरफ पाकिस्तान बड़ी तेजी से बढ़ रहा है। ये बात बड़ी अहम है। इस बात को समझना होगा कि दूसरा जो डिफॉल्ट है वो क्या है। यानी कि बिल्कुल अगर आप मैं मैक्सिको की मिसाल दूं कि अगर मैक्सिको डिफॉल्ट करता है और उसने कई दफा जो है ना इकोनॉमिकली ऐसे क्राइसिस का सामना किया, तो उसको हेल्प किसने की है? क्या चाइनीज गए हैं यहाँ से, या रशियंस ने जाके वहां पे कहा कि ठीक है हम आपके मामलात संभालते हैं, और या पूरी दुनिया के अंदर से यूएनओ चला? नहीं, उधर अमेरिकन ने किया संभाला, या किसी हद तक कैनेडियंस ने संभाला। उन्होंने कहा कि ठीक है हमारा मोहल्ला है, पड़ोस है, हम यहाँ पे किसी की मुदाखलत बर्दाश्त नहीं करेंगे, और उनको संभालने की कोशिश की। वो आज भी संभालते हैं। अगर आप देखें कि मैक्सिको के रास्ते अमेरिका में कितने जो है ना नॉन इमिग्रेंट्स आते हैं, वो इंटर होते हैं, फिर उसके बाद ये सारी मामलात होते हैं। तो ये
سمجھانے کا مطلب یہ ہے یا بتانے کا مطلب یہ ہے کہ جو جغرافیائی صورتحال ہوتی ہے نا اس کا بڑا اثر ہوتا ہے، یعنی کہ اسی کو ویٹو پاور کہتے ہیں. جیسے ہی وہ جائے گی ریزولوشن وہاں پہ ویٹو ہو جائے گا، وہ کہے گا نہیں مجھے نہیں برداشت، یہ میرا انٹرسٹ ہے، تو اس کو ویٹو کہتے ہیں. تو امریکہ اگر ایسی صورتحال آئے تو فوراً ویٹو کر کے خود معاملات کو سنبھالے گا. وہ کہے گا ٹھیک ہے ہمارا محلہ ہے، پڑوس ہے، ہم جانے ہمارا کام جانے، جتنا تم سب مل کے لگاؤ گے ہم خود کر دیں گے. یہی کہے گا نا میکسیمم. کتنے کیا پیکج ہے؟ اچھا 10 نہیں 20 نہیں 50 ہے، 50 نہیں میں 100 کروں گا، جو آپ بھاگو یہاں سے اپنا کام کرو. یہ اس کے بعد ویٹو پاور ہوتی. اب دیکھیں جو دوسرا پاکستان ڈیفالٹ کر سکتا ہے نا وہ یہ ہو سکتا ہے کہ پاکستان جس جگہ پہ جا رہا تھا نا، جس ماحول کی جس چیز کی صورتحال کو فیس کر رہا تھا، تو یہ بہت دفعہ کچھ لوگوں نے میڈیا کے اوپر میں بات کرتا ہوں، میری ریچ اتنی نہیں ہے، تو یہ بات بتائی کہ پاکستان اگر خدا نہ خواستہ ایسی صورتحال ہوگی نا تو چائنیز فوراً سامنے آئیں گے. وہ کہیں گے میرا پڑوس ہے، میرا محلہ ہے، میں جانوں کیا پیکج لے کے آ رہے ہو، 100 بلین کا، 200 بلین کا، 500 بلین کا بتاؤ، تم فگر دو، میں دیتا ہوں، اس سے ڈبل دیتا ہوں، لیکن یہاں پہ کوئی پیر نہیں رکھے گا. اور کئی دفعہ میں پروگرامز میں بتا چکا یہ جو ایبسلوٹلی ناٹ ہوا تھا نا، یہ بعد میں اس نے دوسرے کے جو تھا نا کیے ہوئے کام کے اوپر اپنا پلہ ڈال دیا. عمران خان نے بڑا اسمارٹ ہے اس معاملے میں، اس کو سمجھایا جاتا ہے، بتایا جاتا ہے کہ یہ کر لو. تو ہوا تو سپٹمبر میں تھا، آئی تھنک سپٹمبر 2021 میں ہوا تھا نا، جب اگست میں نکلے ہیں افغانی تو ساتھ ہی جناب وہ امریکنز آئے ہوئے تھے، CIA کا وہ آیا ہوا تھا نا، دوسرا چکر تھا اس کا، وہ بیٹھا ہوا تھا، اوپر سے آ گئے تھے. ان کی تو اتنی نہیں ہے کہ یار کیا کہیں، بس مطلب پھر اپنی پیٹ پر سے پردہ اٹھتا ہے. اگلے نے آگے کہا تھا کہ یہاں سے کوئی اڈا کوئی نہیں، کچھ بھی نہیں، یہاں سے اپنے فورسز لو جاؤ، یہاں سے راستہ بھی کوئی ویزا شیزا کچھ نہیں، کوئی تمہیں کوئی پیٹرول کے پیسے چاہیے، کوئی گاڑی چاہیے، کوئی ٹانگا کوئی ٹیکسی ہم کروا کے دیتے ہیں، نکلتے بنو یہاں سے، یہاں پہ کوئی اڈا نہیں رہنا. اس طریقے سے نکالا تھا، انفلوئنس ختم کر دیا تھا. یہ وہی میں انہی کی بات کر رہا ہوں جو بڑے طریقے سے چل رہے ہیں، جو لداخ کے اندر تھپڑوں اور چانٹوں اور مکوں ڈنڈوں سے جو نا بھگا دیا پوری، اور قبضہ بھی کر لیا، اور کوئی پوری دنیا میں جب بولا بھی نہیں ان کے سامنے. وجہ کیا تھی؟ وجہ یہ تھی کہ وہ پاکستان کا جو جو انتظام کشمیر ہے اس کے اوپر ہاتھ ڈالنے کی کوشش کر رہے تھے. اور ہمارے صدر صاحب بھی تو اسی وقت میں کہہ رہے تھے نا ہمیں اپنے کشمیر کی پڑی ہوئی ہے. تو ان چیزوں کو جو ہے نا ڈسکس کرنا ہے کہ اگر یہ ڈیفالٹ ہوتا ہے تو پھر کیا ہوگا. پھر وہ آئے گا جس کا انٹرسٹ ہے، جس نے اپنی معاشی حالات کو بہتر کرنے کے لیے، اس کو پتہ ہے کہ پاکستان کا وجود، پاکستان کے اندر استحکام، پاکستان کے اندر جو معاملات ہیں وہ بہت ضروری ہیں. تو کافی لمبا ہو گئی جی انٹروڈکشن، تو میں 1 بائی 1 کروں گا. تو پہلے حصے میں صرف میں نے انٹروڈیوس کروایا کہ یہ 5 چیزیں کیا ہیں، اس کو ڈیٹیل سے میں بتاؤں گا، اور 5 حصے کے اندر بتاؤں گا. بہت شکریہ جی، اللہ حافظ.